फ़िज़ा की खुशबू में वेलकम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी में बड़े खुश होकर लाइफ गुजार रहे होंगे। हमेशा खुश रहना है हर हालत में। तो आज का जो हमारा मौजू है वो है इंसानी शक्ल के सांप। इंसानी शक्ल के सांप जो हैं ये हमारे इर्द गिर्द ही मौजूद होते हैं, इवन दैट के हमारे घरों के अंदर भी। क्योंकि जो है आस्तीन के सांप जो है लफ्ज़ ये भी आप लोग जानते हैं कि ये किन को बोला जाता है। तो ये पिछले दिनों जो है एक न्यूज़ मैंने देखी थी जिसमें ना एक शख्स है जो कि इंग्लैंड से आया है और साथ में उसका बेटा था, उसका एक ही बेटा था। तो उसने बड़ी जो उसकी स्टोरी जो मैंने मुकम्मल जब उस तो वो बड़ी मेहनत करके वो पहले दुबई गया, दुबई में उसने कोई 5-6 साल गुजारे। उसके बाद वहाँ से उसे इंग्लैंड जाने का मौका मिला और काफ़ी अरसा से वो इंग्लैंड में मौजूद था और काफ़ी मेहनत से उसने पीछे अपने भाइयों की शादियाँ भी की, उनके घर बार भी सेट किए। तो हुआ ये कि भाइयों ने उसे धोखे से बुलाया और बोला कि माँ की तबीयत बहुत ख़राब है तो आ जाओ। तो वो अपने बेटे को भी साथ ले आया। अब उसका एक ही बेटा था और भाई को तो नहीं पता था कि मेरे साथ क्या होने जा रहा है। अब उसके भाइयों ने क्या किया कि घर में एंटर होते ही उस बेटे को मार दिया। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये कौन से रिश्ते हैं। अब सगे बहन भाई जो हैं ये क्या क्या कुछ कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, सिर्फ ये दुनियावी दौलत की खातर, दुनियावी चीज़ों की खातर या हसद और मुखालफत। इसी तरह एक मैं फ़ेसबुक पे स्टोरी देख रही थी तो आपको पता है आजकल एक तहरीरी स्टोरीज़ भी आती हैं और सच्ची कहानियाँ भी हैं। जैसे कि जब हम लोग बहुत आज से 20-25 साल पहले जाएं तो तब अखबार पढ़ने का बड़ा ट्रेंड था और मैगज़ीन्स वगैरह का, और उसमें था अखबार जहाँ, तो उसमें भी वो मुख्तलिफ़ स्टोरीज़ आती थी। तो इसी तरह सच्ची स्टोरीज़ जो थी। और चूँकि नेक्स्ट जो है ख़वातीन डे भी आ रहा है और कुछ मैं बताना चाहूँगी कि हमने जो है लफ्ज़ डोमेस्टिक वायलेंस भी आप लोगों ने सुना होगा। डोमेस्टिक वायलेंस ये है, अब घर तो एक सेफ्टी की जगह है, घर एक पनाह गाह है, घर का मतलब ही यही है, यहाँ पे कोई बंदा आपको नुकसान नहीं पहुँचा सकता। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि कोई शख्स है जो कि शादी के कुछ महीनों के बाद वो बाहर चला जाता है। अब जो पीछे से क्या होता है कि वो तो पैसे कमा कमा के बाहर से भेज रहा है। अब जो पीछे ख़ानदान है वो उसकी बीवी के साथ क्या सलूक कर रहे हैं कि सारा कामकाज भी उसी से करवा रहे हैं। और अब जो है उसके बेटा भी एक पैदा होता है और आगे बेटे के साथ भी यही सलूक हो रहा है। अब 5 साल के बाद वो शख्स जो है वो अचानक से वापस आता है तो उसकी बीवी जो है वो अचानक से आता है जब तो खाने की टेबल पे सभी लोग बैठे होते हैं और वो देखता है कि खाने की टेबल पे उसकी बीवी की चेयर ही नहीं है और सभी लोग बैठे हैं। वो किचन से खाना बना के गर्म गर्म रोटी जो है वो सबको दे रही है और उसकी हालत भी बड़ी ऐसी है कि जैसे नुकरानियों से भी बदतर, और फटे हुए कपड़े हैं उसके पहने हुए। और कुछ 2-3 दिन के बाद ईद भी थी तो वो देखता है कि बीवी की ये हालत है। उसके बाद वो जब ईद वाले दिन वो पहले ही कपड़े वगैरह सारी चीज़ें भेज देता है, पैसे भी भेजता रहता है। अब होता ये है कि जो उसकी माँ है वो हमेशा जब भी फ़ोन करती है उसकी बीवी के ख़िलाफ़ ही बातें करती है। तुम्हारी बीवी ये कर रही है, तुम्हारी बीवी वो कर रही है, इतने पैसे भेज दो, इसके फ़ैशन ख़त्म नहीं होते, इसका। वो बड़ा हैरान होता है कि बीवी की तो इतनी बुरी हालत है कि वीक भी इतनी है और ज़ाहरी शक्ल से भी ऐसी नज़र आ रही है। और जब फिर वो अचानक से ईद वाले दिन जब देखता है कि उसका बेटा अपनी माँ के साथ लड़ रहा है, 5 साल का बच्चा कह रहा है कि मैंने ईद वाले दिन पुराने कपड़े नहीं पहनने। अब होता है ये कि जो न्यू कपड़े होते हैं वो ये बच्चों के उतरे हुए कपड़े वो उसको देती हैं। अब वो सारी सिचुएशन को जब देखता है तो उसे बड़ा दुख भी होता है, परेशान भी होता है। माँ से पूछता है कि इतना पैसा मैंने भेजा और वो कहाँ है। जब वो अपनी बहनों के घर विज़िट करता है देखता है इतने आला शाह माँ ने जो है उनको जहेज़ दिए होते हैं, उनको ज़ेवरात इतने दिए होते हैं, यहाँ तक कि उसके छोटे भाई की फैक्ट्री लग चुकी है।
تو یہ جو رویے ہیں، اور ضروری نہیں ہے کہ سانپ جو ہم اصلی شکل کے سانپ ہیں وہ جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ ہمیں ڈستے ہیں، وہ نقصان پہنچاتے ہیں، بلکہ یہ کہ جو مختلف ٹریننگز کے دوران جب میں ایک آرگنائزیشن کے اندر کام کرتی تھی، یہ 1999 کی بات ہے، تو 1998 سے میں نے جو ہے وہ آرگنائزیشنل ورک شروع کیا تھا، اور اس میں مختلف ٹریننگز ہم لوگ اٹینڈ کرتے تھے، تو اس میں ہم نے یہ لفظ سنا تھا ڈومیسٹک وائلنس۔ تو یہ ڈومیسٹک وائلنس گھروں کے اندر جو ہے بہت سارے چھوٹے بچوں کے ساتھ جو ہے بہت سے وہ نقصانات کا سامنا ان کو کرنا پڑتا ہے۔ گھروں کے اندر جب رشتے جو ہے، جو خونی رشتے ہیں، وہ آپ کو نقصانات پہنچا رہے ہیں، جن کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ ہمارے ساتھ ایسا کریں گے، تو یہ کیا ہے جی، ان کو بولتے ہیں انسانی شکل کے سانپ، جو کہ فائدہ بھی اٹھاتے ہیں اور کبھی اس فائدے کو، اس نیکی کو اپنی زندگی کے اندر ایکسیپٹ بھی نہیں کرتے، اور کیا ہے کہ الٹا وہ ہر لمحہ جو ہے وہ دوسرے بندے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب جس شخص کا کام ہے نیکی کرنا، اس نے تو نیکی ہی کرنی ہے، لیکن جس کے اندر یہ اسپرٹس ہیں، سانپ کے اندر ہیں کہ آپ بھلے اس کو دودھ پلاتے رہیں، لیکن وہ اس دودھ پلانے کے کیا ہے، سانپ نے کبھی اس کا صلہ نہیں دینا۔ یہ آپ جو ہے، یہ میرے ایک ویڈیو تھی، یہ کافی دیر پہلے میں نے بنائی تھی، نیکی کا بدلہ، وہ بھی آپ میرے یوٹیوب چینل پہ دیکھ سکتے ہیں، کہ اس میں نے بتایا تھا کہ سانپ جو ہے وہ کبھی جو ہے ایک دوسرے بندے کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ اسی طرح جس انسان کے اندر ایسی صفتیں ہیں کہ وہ جو ہے وہ کبھی کسی انسان کی صفت ایسی ہونی چاہیے کہ اگر آپ کسی کو فائدہ نہیں نہ دے سکتے تو کم سے کم نقصان بھی نہ پہنچائے۔ خدا کی ذات نے جو ہے وہ انسان کو اسی لیے پیدا کیا ہے کہ وہ ایک دوسرے معاشرہ جو ہے، جب ہم سوشیالوجی پڑھتے ہیں یا معاشرے کے بارے میں پڑھتے ہیں، تو شروع میں جب کیا تھا کہ انسان ایک دوسرے کے ساتھ جڑا ہوا تھا، اس کی ضرورتیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی تھی، لیکن جو شخص، وہ چاہے بہن بھائی ہیں، وہ چاہے ریلیٹیوز ہیں، وہ چاہے فرینڈز ہیں، دوست ہیں، جو دھوکہ دیتے ہیں، جو برائی کے منصوبے باندھتے ہیں، جو ہر لمحہ دوسرے شخص کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کو کیا کہا جا سکتا ہے کہ یہ انسانی شکل کے سانپ ہے۔ ان سے بچنا ہے۔ ان سے کیسے بچنا ہے کہ جب آپ کے جو ہسبینڈ ہے ان کو یہ نہیں، چونکہ ہم لوگ جس معاشرے کے اندر رہتے ہیں، اس معاشرے میں جو ہے وہ زیادہ اول درجہ جو ہے وہ خاندان کو دیا جاتا ہے۔ خاندان کے لوگ بھلے جھوٹ بھی بولیں، بھلے وہ کیا ہے جی دوسرے کو نقصان بھی پہنچائے، لیکن ہم جو ہے وہ مردانہ معاشرے میں رہتے ہیں، میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی کے اندر۔ یہاں پہ بہت سارے ایسی خواتین جو ہیں، ایسے بچے جو ہیں، وہ جو پس رہے ہیں ظلم سے، زیادتی سے۔ تو کیا ہے کہ اب اگر دوسرے ممالک اتنی ترقی کر رہے ہیں تو ہم لوگ کم سے کم اپنے خاندانوں کو سیو کریں۔ خاندان جو ہے، جب میاں ہسبینڈ اینڈ وائف جو ہے شادی کے بعد وہ ایک خاندان بنتا ہے، تو اس کے بعد جو ہے شوہر کے لیے بیوی کی اہمیت ہے اور بیوی کے لیے شوہر کی اہمیت ہے۔ اس کے بعد جو خدا کی پاک ذات ان کو بچے دیتی ہے، ان کی ویلیو ہے۔ پھر جو ہے یہ خاندانی ویلیوز ٹھیک ہے، آپ ہیلپ کریں، لیکن کیا ہے کہ یہ آنکھیں کھول کے جو ہے ہم نے اس سوسائٹی کے اندر زندگی بسر کرنی ہے۔ کون ہمیں نقصان پہنچا رہا ہے، فائدہ تو بھلے نہ بھی دے کوئی، لیکن یہ اس چیز سے کیئرفل ہو کے رہنا ہے کہ ہم جن لوگوں کے ساتھ ہم لوگ زندگی بسر کر رہے ہیں، جن لوگوں کے ساتھ ہماری رفاقتیں ہیں، ہم ملتے ہیں، فیلوشپ ہے، کیا وہ کیسے لوگ ہیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ شکل سے کچھ اور نظر آ رہے، اندر سے ان کا کردار کچھ اور ہے، ان کے کام کچھ اور ہے، ان کے عمل کچھ اور ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم جب جو ہے اس معاشرے کے اندر زندگی بسر کرتے ہیں، تو ہم اگر کسی کو فائدہ نہیں دے سکتے تو ہم نقصان بھی نہ پہنچائیں۔